वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। तंगे बुनियाद भी रखा गया था और फिर सरगोदा में गुज़श्ता माह जनाब वज़ीर आज़म साहब आप इस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह कर चुके हैं। इस प्रोजेक्ट के तहत सूबे के मुख्तलिफ शहरों में 133 मकामात की निशानदेही कर ली गई है और पहले मरले में 26 तहसीलों में 32 मकामात पर इंशाअल्लाह 1 लाख से ज़ायद घर बनाए जाएंगे। आज अल्लाह ताला के फजल व करम से 10 मकामात पर हाउसिंग प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया जा रहा है, जिसमें रायगढ़, चूनिया, मंडी बहाउद्दीन, मियांवाली, खुशाब, सरगोदा, चिन्योर, खानेवाल, मुल्तान और डेरा गाजी खान शामिल है। मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता हूँ कि पंजाब की दीगर तहसीलों में भी इस प्रोजेक्ट को लॉन्च करने के लिए काम जारी है। हम इंशाअल्लाह इसका दायरा कार हर तहसील तक वसी करेंगे और दीगर तहसीलों में भी जल्द इस पर काम शुरू किया जाएगा। मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि अब घरों का रकबा 3 मरले से बढ़ाकर 3.5 मरले कर दिया गया है। ये शहरों के करीब भी है और इसकी इमदादी कीमत 30,000 से 35,000 फ़ी मरला रखी गई है। हालांकि इसके रकबा की मार्केट वैल्यू लाखों रुपए में है। प्राइम मिनिस्टर अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोजेक्ट के तहत हर घर की मजमूई लागत तकरीबन 14,30,000 रुपये है। दरख्वास्त गुजार को सिर्फ 1,43,000 रुपये जमा कराने होंगे और तामीरात के लिए बाकी रकम 10 लाख रुपये बैंक ऑफ पंजाब फराहम करेगी, जिसकी माहाना किस्त 10,000 रुपये रखी गई है। हुकूमत पाकिस्तान नेफ्डा हर घर के लिए 3 लाख रुपए की सब्सिडी फराहम करेगी। इस तरह 14 लाख रुपए मालियत का घर सिर्फ 11 लाख में मिलेगा और ज़मीन पर दी गई सब्सिडी इसके अलावा है। इसकी शफाफियत और क्वालिटी को यकीनी बनाने के लिए प्रोजेक्ट के तामीराती काम की जिम्मेदारी FWO के सुपुर्द की गई है। सूबाई काबीना इस प्रोजेक्ट के 32 मकामात के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए 3 अरब रुपए की मंजूरी दे चुकी है, जिससे सड़कें और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा। बैंक ऑफ पंजाब मजमूई तौर पर इस प्रोजेक्ट के तहत 10,000 घरों के लिए 10 अरब रुपए की कर्ज की सहूलत फराहम कर रहा है, जो महदूद आमदनी वाले लोगों के लिए होगा। इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो अपना घर के मालिक होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में आवाम को सस्ती रिहायशी सहूलतें देने का काम एक जहाद समझ कर किया जा रहा है और इंशाअल्लाह हम इसमें सुरखरू होंगे। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। पेरी अर्बन हाउसिंग प्रोजेक्ट के संगे बुनियाद रखने की तकरीब से वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि घरों का रकबा 3 मरले से बढ़ा के 3.5 मरले कर दिया गया है और कीमत 30,000 के बजाय 35,000 रखी गई है, जबकि लाखों रुपए मालियत है। और ये भी उनकी तरफ से कहा गया है कि PTI की हुकूमत में लोगों को गर्म घर फराहम करने का फरीजा हमने जहाद की तरह सर अंजाम दिया है और उम्मीद है हम इसमें सुरखरू होंगे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार तकरीब से खिताब कर रहे थे। तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस प्रोजेक्ट के तहत 133 मकामात की निशानदही की गई है। उनका मजीद कहना था कि इस प्रोजेक्ट का दायराकार हर तहसील तक बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म खिताब कर रहे हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। सबको ताकीद करूंगा ये मास्क पहनने के लिए। आपको अगर मौका मिला जो सीन हिंदुस्तान में आजकल दिल्ली में और उनके बड़े शहरों में अस्पतालों का जो हाल है, ऑक्सीजन रही, बाहर सड़कों पे लोग कोरोना की वजह से मर रहे हैं, तो मैं इसलिए अपनी सारी कौम से ताकीद करूँगा कि अल्लाह ने हमें पहले 2 जो कोरोना के वेव्स आए बनिस्बत बाकी दुनिया के, अल्लाह ने हमारे पे बहुत करम किया और अब हम तीसरे एक बड़े ख़तरनाक वेव में हैं। और अगर हुकूमत अपनी कैपेसिटी दुगनी ना करती, यानी अस्पतालों में कैपेसिटी बढ़ाती, ऑक्सीजन की कैपेसिटी दुगनी ना करती,
تو آج ہمارے بھی وہی حالات ہونے تھے جو آج ہندوستان میں لوگوں کو نظر آ رہے ہیں. تو یہ اگلے 2 ہفتے بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. ہم نے اس کی کرونا کا جو کیسز ہیں ان کو نیچے لے کے آنا ہے. تو میں اس سے سب سے تاکید کروں گا کہ جو ایک چیز جس سے ثابت ہو گیا کہ کرونا کے کیسز کرونا کنٹرول ہو جاتی ہے وہ ہے یہ ماسک. تو میں سب سے تاکید کروں گا یہ ماسک پہلے. اب جی میں چیف منسٹر صاحب آپ کو پروونشل منسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں آپ سب کو اور چیف سیکرٹری صاحب ہمارے جرنلسٹ بھی آئے ہوئے ہیں یہاں ہمارے اوپینین میکرز میں سب آپ کو اس اوکیزن کے اوپر خوش آمدید اس لیے کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جب سے میری عمر تقریباً پاکستان جتنی ہے تو ہماری بدقسمتی یہ ہوئی کہ ہمارا ایک مائنڈ سیٹ جب سے مجھے ہوش ہے وہ مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ یہ صرف ایک چھوٹے سے طبقے کا پاکستان ہے. اس کو انگلش میں ایک ٹرم استعمال کرتے ہیں ایلیٹ کیپچر. ایک ایلیٹ نے ملک کو ہر طرح اپنے قابو میں قبضے میں لیا ہوا ہے. تعلیم کا نظام انگلش میڈیم, اچھی نوکریاں انگلش میڈیم, کوئی یہ نہیں سوچتا کہ اردو میڈیم کو کیسا تعلیم مل رہی ہے. دینی مدرسوں میں جیسے 25 لاکھ بچے پڑھتے ہیں ان کو کیسی تعلیم مل رہی ہے کبھی کسی نے نہیں سوچا. کیونکہ میرے اگر بچے انگلش میڈیم میں پڑھ رہے ہیں ان کو اچھی نوکریاں مل رہی ہیں مجھے کیا فرق پڑتا ہے کہ باقی ملک میں کیا ہو. یہ ایٹیٹیوڈ تھی. جیلوں میں صرف غریب لوگ نظر آتے ہیں اور اس کی وجہ ہے کہ ہم نے دیکھ لیا کہ ہمارا انصاف کا نظام طاقتور ڈاکوں کو نہیں پکڑ سکتا. اور جو جیلوں میں جاتے ہیں وہ صرف غریب لوگ جاتے ہیں جن کے پاس پیسہ نہیں ہے بڑے بڑے مہنگے وکیل کرنے کے لیے. اور پھر ہسپتال, سرکاری ہسپتالوں میں ہم نے اپنی زندگی میں دیکھا کہ سرکاری ہسپتال ہمارے جو انگریز چھوڑ کے گیا تھا بہترین علاج ہوتا تھا. میں میری بہنیں سارے میو ہاسپٹل میں پیدا ہوئے تھے. لیکن آہستہ آہستہ امیروں کے لیے پرائیویٹ ہاسپٹلز بن گئے. صرف غریب گورنمنٹ ہاسپٹلز میں جاتے تھے اور جو سپر رچ تھے وہ باہر اپنا علاج کرواتے تھے. صحیح بات ہے. تو یہ جو ایک سسٹم بن گیا ہمارا جس میں یہ سوچ ہی نہیں تھی کہ ایک عام آدمی کس طرح اپنی زندگی گزارتا. اور اسی میں یہ ہاؤسنگ آ گئی. ہم نے اپنی آہستہ آہستہ لاہور کو دیکھا کچی وادیاں بنتے ہوئے. یہ لاہور اس کا پانی عام نلکے کا پانی میٹھا پانی سب پیتے تھے. اس میں صاف سٹی آف گارڈن سمجھا جاتا تھا. پولوشن نہیں ہوتی تھی لاہور میں. تو آہستہ آہستہ لاہور کو ہم نے دیکھا پھیلتا گیا. ان پلانڈ سیٹلمنٹ, امیروں کے علاقے ہو گئے, ڈیفنس اچھی لوکیشنز, بیریا ڈیفنس. کسی نے نہیں سوچا کہ عام آدمی جو تنخواہ دار ہے, جو زمینوں کی قیمتیں یہاں پہنچ گئی, اس نے کیسے گھر بنانا تھا. تو وہ کیا کرتا, کچی آبادیاں بننی شروع ہو گئی. آج آپ یہ سوچیں کہ آدھا کراچی کچی آبادیاں ہیں. کچی آبادی کا مطلب نہ سیوریج سسٹم, نہ بجلی, نہ لیگل کوئی کنیکشنز. وہ رشوت دیتے ہیں ان لوگوں کو جو بجلی کا محکمہ ہوا, گیس کا, تب ان کو کنیکشن ملتا ہے اور وہ بڑے پیسے دیتے ہیں. غریب لوگ ہیں, گندگی میں رہتے ہیں, بچوں کو بیماریاں ہو رہی ہیں پیٹ کی, گند کے اندر ہے سارا, اوپن سیوریج ہے. کبھی کسی نے نہیں سوچا کہ یہ لوگ کیسے رہ سکتے ہیں. انہوں نے بھی روزی کمانے کے لیے شہروں میں آنا ہے, تو کدھر رہیں گے.
वजीर आजम इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे हैं। तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि इंडिया में सड़कों पर लोग कोरोना की वजह से मर रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि अगले 2 हफ्ते बहुत जरूरी हैं। वो कब्जा ग्रुप आ गए, उनके साथ पूरा एक ट्रॉयका बन गया, साथ मिल गया जज, साथ मिल गया पुलिस, साथ मिल गया कब्जा ग्रुप। और किन की जमीनों पे कब्जा कर रहे थे? कमजोर लोगों पे या हुकूमत की जमीनों पे। तो ये जो हमारा आइडिया नया पाकिस्तान हाउसिंग है, इसकी सोच सारी ये है कि अमीर आदमी तो फिर उनकी तो फिक्र नहीं है, उनके पास तो पैसे हैं, वो तो बड़े बड़ी डिफेंस या बैरिया में जा सकते हैं। लेकिन आम आदमी, तनख्वाहदार तबका, गवर्नमेंट सर्वेंट्स, मैकेनिक, वेल्डर, किसान छोटे, इनके लिए ये मुल्क क्या कर रहा है? तो अपनी कौम से जो मैं बात कहना चाहता हूं कि ये ज़हन में डाल लें कि कभी भी वो माशरा तरक्की नहीं कर सकता जो माशरा अपनी आवाम की, आम आदमी, उसको ऊपर उठाने की कोशिश नहीं करता। कोई दुनिया में माशरा जिसमें छोटा सा अमीरों का समुद्र, अमीरों का जजीरा हो और नीचे समुद्र हो गरीबों का, आज तक वो माशरा ऊपर नहीं गया। जो मैं बार बार मदीना की रियासत की बात करता हूं क्योंकि हम एक इस्लाम के नाम पे मुल्क बना था। हमारी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में था कि पाकिस्तान का ऑब्जेक्टिव है इस्लामी फलाई रियासत। वो किसके ऊपर बेस हुई थी? वो मदीना के ऊपर हुई थी। मदीना में क्या हुआ था? सरकार मदीना ने 2 काम किए थे। ये याद रखें, कभी मदीना में आते साथ ही दूध की नहरें नहीं बही थी, लेकिन उन्होंने 2 चीजें कर दी थी। सबसे पहले उन्होंने कानून की बालादस्ती कायम की थी कि सिर्फ गरीब लोग ही नहीं जेल में जाएंगे, ताकतवर को कानून के नीचे लेके आए थे। जो आज यहाँ पाकिस्तान में शोर मचा हुआ है, सब इकट्ठे हुए हैं, 30 साल से जो हुकूमत कर रहे हैं, जो हुकूमत में आने से पहले क्या थे और आज अरबों खरबोपति बन चुके हैं, वो इत्तेसाब देने के लिए तैयार नहीं है कि वो समझते हैं हम कानून के ऊपर हैं। वो अपने आप को आम लोगों की तरह, ये कानून तो आम लोगों के लिए होता है, ताकतवर के लिए कानून नहीं है पाकिस्तान में। इसलिए सारी यूनियन बनी हुई है पीडीएम के नाम से कि जी हमें एनआरओ दे दो, बाकी आम लोगों के लिए तुमने जेल डालने तो बेशक डाल दो। सरकार मदीना ने सबसे पहली चीज एस्टेब्लिश की थी कानून की बालादस्ती। मेरी बेटी भी अगर चोरी करेगी सजा मिलेगी। तुम्हारे से पहले बड़ी कौमें तबाह हुई जिधर ताकतवर के लिए एक कानून और कमजोर के लिए दूसरा। ये हमारे लिए वैलिड है। आज तकरीबन 1500 साल पहले ये बात की गई थी। और दूसरी चीज, उन्होंने फलाई रियासत बनाई थी। उन्होंने रियासत जिम्मेदारी ले ली अपनी कमजोर तबके की। दुनिया की तारीख की पहली वेलफेयर स्टेट बनी थी। और ये मॉडल है, जो दुनिया में कौम इस मॉडल पे चलेगी वो ऊपर चली जाएगी। वो साबित किया उन्होंने कि ये 2 चीजें की उन्होंने, और भी और चीजें थी, लेकिन ये 2 मेन चीजें की कि दुनिया की तारीख में कभी ऐसे नहीं हुआ कि 625 में सिर्फ 313 जंग बदर में लड़ने वाले और 11 साल के बाद 636 में रोमन एम्पायर कोलैप्स कर जाता है उनके सामने यारमुक में, और 2 साल के बाद दूसरी सुपर पावर पर्शियन एम्पायर कोलैप्स कर जाता है कुदसिया में। ये तारीख का हिस्सा है। तो कुरान में हमें हुक्म दिया है कि उस मॉडल पे चलो, क्योंकि वो कामयाबी का मॉडल है, वो एक सक्सेस स्टोरी है। दुनिया का अजीम सिविलाइजेशन सेटअप किया उसके ऊपर। हमारी ये आज जंग है, ये 2 चीजें करनी है। ताकतवर को कानून के नीचे लेके आना है और कमजोर के लिए ये रियासत जिम्मेदारी लेनी है ऊपर उठाने के लिए। हमने ये जो लो कॉस्ट हाउसिंग, इसका पहले फैसला किया
2 سال ہمیں مشکل پڑی، کیونکہ یہ بن ہی نہیں سکتی جب تک بینکس قرضہ نہیں دیتے. وہ بینکس اس لیے قرضہ نہیں دیتے تھے کہ قانون نہیں پھنسا ہوا تھا عدالتوں میں 10-15 سالوں سے. فورکلوجر لا، فورکلوجر لا کا مطلب یہ ہے کہ جب تک بینک اگر قرضہ، وہ کیسے قرضہ دے گا اگر اسے یہی نہ یقین ہو کہ میرا پیسہ واپس آئے گا. اگر وہ مجھے پیسے قسطیں نہیں دیتا تو میں اگر کارروائی نہیں کر سکتا، بینک نہیں قرضے دیں گے. لہٰذا ہندوستان جیسے ملک میں 10% مارگیج فائنینسنگ ہے، قرضے دیتے ہیں گھروں کے لیے. یورپ کے اندر، امریکہ میں 80% سے اوپر ہے. پاکستان میں 0.2% لوگوں کو صرف قرضہ دیا جاتا ہے ہاؤسنگ میں. جو ابھی آپ نے چیف سیکرٹری صاحب آپ نے ابھی جو دکھایا لوگوں کو کہ تقریباً 70% لوگوں کے لیے صرف 1% پیسہ اویلیبل ہے گھروں کے لیے، باقی سارے امیروں کے لیے. تو اس کے لیے پہلے ہمیں وہ فورکلوجر لا لڑنا پڑا. اللہ کا شکر ہے ہم نے وہ بینکس وہ عدالت سے جیتا کیس. اس کے بعد اب بینکس کو لے کے آئے. اب بینکس کو ٹریننگ دلوا رہے ہیں، بینکس کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے سٹاف کو ٹرین کریں، کیونکہ ان کو آئیڈیا ہی نہیں ہے کہ کیسے غریب آدمی کو قرضہ دینا ہے. وہ ایک چیلنج ہے. اس میں کئی بینک بہتر کر رہے ہیں باقیوں سے. بینک آف پنجاب کو میں خاص طور پہ پھر سے داد دیتا ہوں. انہوں نے پورا زور لگایا ہوا ہے ٹریننگ کرنے کے لیے اپنے سٹاف کو کہ غریب لوگوں کو قرضہ دیا جائے، مزدوروں کو دیا جائے. اور اس میں گورنمنٹ آف پنجاب کو میں پھر سے ان کی بھی تعریف کرتا ہوں کہ انہوں نے اب یہ جو زمین ہے 10,000 کی آپ دے رہے ہیں، مرلہ 10,000 کا دے رہے ہیں، اور جبکہ اس کی ویلیو 3, 4, 5, 6 لاکھ جتنا بھی ہے مجھے نہیں پتا. تو سبسڈائز زمین، اس کے اوپر سبسڈائز قرضے. گورنمنٹ، فیڈرل گورنمنٹ 3% پہ قرضہ دے رہی ہے. باقی جو اوپر بینک کو جو کاسٹ کرتا ہے وہ گورنمنٹ خود اس کا بوجھ اٹھا رہی ہے. پھر ہر گھر کے اوپر 3 لاکھ روپیہ سبسڈی دے رہی ہے. اس کا کیوں یہ کر رہی ہے؟ تاکہ جو غریب آدمی جب ایک گھر لے تو اس کو جتنا وہ کرایہ دے رہا ہے آج، اتنا ہی کرایہ وہ قرضوں کی قسطوں پہ چلا جائے اور اپنا گھر بھی اس کے پاس آ جائے. اور یہ ہے ایک انشاءاللہ شروعات ایک ریولوشن کی، کیونکہ یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے انقلاب آ جائے گا. اس سے سب سے پہلے تو ایک عام آدمی جو کبھی خواب بھی نہیں دیکھ سکتا تھا کہ اپنا گھر اس کا ہو، اس کو اپنا گھر مل جائے گا. اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے ایک انسان کی کہ جو اس کی اپنی جو بھی محنت مزدوری مر کھپ کے، لیکن جب گھر آتا ہے تو اپنا گھر ہے اس کا. اور پھر یہ بہت بڑا ایک سیکیورٹی ہوتی ہے لوگوں کے لیے کہ ہمارا گھر ہے. ڈر لگا رہتا ہے کہ اگر کرایہ نہیں دے تو ہمیں باہر سڑکوں پہ چلے جائیں گے. اور اس سے پھر کچی آبادیاں جو سارے پھیلتی جا رہی ہیں، ہماری آبادی بڑھ رہی ہے، کچی آبادیاں بڑھ رہی ہیں، اور وہ اتنا بڑا پولوشن ہیزرڈ ہے اب ہمارے لیے، کیونکہ ان ٹریٹڈ سیوریج جا رہی ہے گراؤنڈ واٹر کے اندر، پانی کنٹیمنیٹ کر رہا ہے. نیچے جیسے جیسے پانی نیچے جاتا ہے سندھ کی طرف، 70% سندھ کا جو گراؤنڈ واٹر ہے اس میں آرسینک ہے، پولوٹڈ ہے. تو اگر کچی آبادیاں بنتی جائیں گی اور سیوریج ان ٹریٹڈ جائے گا، آخر تو اس کا نقصان ہوگا، ہمیں ہی ہوگا. اس لیے کچی آبادیاں انشاءاللہ ان کے لیے ہمارا ایک اور پلان بنا ہوا ہے. ہم نے جو ماڈل جو ترکی میں استعمال کیا گیا، ملیشیا میں، انشاءاللہ اس ماڈل کے ذریعے ہم سارا رینیو کریں گے، کچی آبادیوں کو چینج کریں گے، کیونکہ وہ سارے علاقوں کے اندر جس طرح کراچی، آدھا کراچی کچی آبادی ہے، تو اس کے لیے پورا پلان بنا رہے ہیں کہ کچی آبادیوں کو کنورٹ کریں، انہی لوگوں کو مالکانہ حقوق دیں، انہی لوگوں کو جس طرح یہ گھر دے رہے ہیں، سیوریج، پانی. وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. سال سے ہم نے ایگریکلچر کے اوپر نہیں سوچا. ہم نے صرف 2 سالوں میں صرف کسان کو ہم نے اس کی پیمنٹ دلوائی. کبھی گنے میں جو بیچارہ کسان محنت کرتا تھا اس کو کبھی پیمنٹ ہی نہیں ملتی تھی گنے کی، صرف ہم نے 2 سال ان کو پیمنٹ دلوائی ہے. آج انشاءاللہ ہماری جو گندم کی ییلڈ ہے وہ ریکارڈ ہے جو اب آ رہی ہے. ابھی تک ساری اسیسمنٹ ہے کہ سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے. ہماری چاول کی ییلڈ ریکارڈ پہ ہے.
हमारा मकई की यील्ड रिकॉर्ड के ऊपर है। हालांकि फिर से मैं भी कह रहा हूं, अभी हमने नए टेक्निक्स नहीं लेके आए, हमने सिर्फ किसानों के पास पैसा गया है क्योंकि उनको कीमत मिली है अपनी पैदावार की। 11 अरब रुपया सिर्फ इस साल किसानों के पास इजाफी गया है क्योंकि हमने उनको सही माने में उनको गंदों में भी कीमत दी है और चावल पे मिली है, उनको मकई में मिली है, गन्ने में मिली है। जब इंशाल्लाह आप नई टेक्निक्स लेके आएंगे तो एग्रीकल्चर से इंशाल्लाह पाकिस्तान को उठा देंगे। और उसके अलावा अब जो हमारा जो आगे प्लान है वो इंडस्ट्रीज जिनको निगलेक्ट किया, आईटी, इस बार ये आईटी एक्सपोर्ट्स रिकॉर्ड हुई हैं पाकिस्तान की तारीख। और हमारी जो एक्सपोर्ट्स है अब, क्योंकि हमने इंडस्ट्री को इस वक्त उनकी मदद की है पूरी तरह, उनको एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को 11 साल के बाद सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट्स है पाकिस्तान में। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जो हम मेहनत कर रहे थे, जो ग्राउंड वर्क कर रहे थे, अब उसकी आपके सामने उसका फल आपको नज़र आएगा निकलता हुआ। मैं फिर से पंजाब आपको इसके लिए बड़ी मुबारक देता हूँ, आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और दूसरी चीज़ जो मैं फिर भूलना चाहूँ, जो आपने किसान कार्ड निकाला है, ये इंशाअल्लाह किसानों के लिए इनकलाब आप लेके आएंगे एग्रीकल्चर में। बहुत मुबारक हो आपको। वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे थे। तकरीब से खिताब करते हुए उनका कहना था कि इंडिया में सड़कों पर लोग कोरोना की वजह से मर रहे हैं। अगले 2 हफ्ते बहुत जरूरी हैं। इस मुल्क पर अमीर तबके ने कब्जा किया हुआ है। जेलों में सिर्फ गरीब लोग नजर आते हैं। हमारा निजाम अमीरों को नहीं पकड़ता। उनका मजीद कहना था कि सरकारी अस्पतालों में बेहतरीन इलाज हुआ करता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता निजी अस्पतालों से गरीब अमीर लोगों ने इलाज करवाना शुरू कर दिया, जिसके बाद सरकारी अस्पताल तबाह बर्बाद हो गए। उनका मजीद ये भी कहना था कि अमीरों के इलाके अलग और गरीबों के इलाके अलग हो गए हैं।